मुफ्ती सिराज हकीम साहब के ऑफिशियल चैनल को सब्सक्राइब करें। तो ये अंबिया में दुआ बता रहा था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने किससे दुआ की? अल्लाह से दुआ की। मुझे और आपको किससे दुआ करनी चाहिए? अल्लाह से। और अल्लाह के नबी ने भी दुआ किससे की? बदर का मैदान है, दुआ कर अल्लाह ये 313 की तादाद अगर खत्म हो गई, इस सरजमीन में तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। बड़ी मेहनत से, बड़ी मुशक्कत से मैंने ये तादाद तैयार कर रखी है। अल्लाह ने फतह दी। फिर इसके बाद दूसरे साल उहद की जंग हुई, जिसमें 70 सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन शहीद हो गए। हजरत हमजा शहीद हो गए, 3 और सहाबा शहीद हो गए, 70 सहाबा शहीद हो गए। आपको क्या इल्म, इस दीन की खातिर 70 सहाबा ने शहादत अपनी जान दी, कुर्बानी दी। क्या इससे 1 साल पहले अल्लाह की नबी ने ये दुआ नहीं की थी? अल्लाह अगर ये खत्म हो गए, तेरा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। दूसरे साल 70 शहीद हो गए, 70 जख्मी हो गए, और अल्लाह के नबी खुद भी जख्मी हो गए। किस लिए हो गए? इस दिन की खातिर। कितनी कुर्बानी देना पड़ी। ऐसा नहीं होगा कि अल्लाह के नबी, अल्लाह ने फरमाया कुरान में कि तुमने कलमा पढ़ा, अहसिबन्नास अन युतरकू यक़ूलू आमन्ना व हुम ला युफ्तनून, क्या तुमने सिर्फ ये कहा मैंने ईमान लाया, ईमान लाने के बाद तुम्हें छोड़ दिया जाएगा, इम्तिहान नहीं लिया जाएगा? नहीं, तुम्हारा इम्तिहान होगा, तुम्हारी आजमाइश होगी। कलमा कहने के बाद तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ा जाएगा। तुम मुसलमान हो और मुसलमान को दीन की खातिर तकलीफ दी जाएगी, जबानी अजियत भी दी जाएगी, और आज़ा और जवारे से भी अजियत दी जाएगी। देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे सबसे ज्यादा अजियत दी गई, और अंबिया अलैहि सलाम को भी सबसे ज्यादा अजियत दी गई। 70 सहाबा शहीद हो गए, 70 जख्मी हो गए, तो अल्लाह के नबी को कितना दुख होगा। मैंने 15 साल 16 साल मेहनत की, और इसके बाद सहाबा शहीद हो गए, तो अल्लाह के नबी को कितनी तकलीफ होगी। लेकिन ये तकलीफ दीन की खातिर है। आज भी अगर दुनिया के किसी कोने में अगर मुसलमान अजियत के शिकार हैं, अगर मुसलमान किसी जुल्म के शिकार हैं, वो भी कलमा है ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूं उन मुसलमानों को, इस पुरफितन दौर में अल्लाह का नाम लेना कितना मुश्किल है। मेरे और आपके लिए मुश्किल नहीं, लेकिन दुनिया में ऐसे खित्ते हैं वहां पे अल्लाह का नाम लेना मुश्किल है, वहां पे कलमा पढ़ना मुश्किल है, वहां पे ये टोपी रखना मुश्किल है, वहां पे ये दाढ़ी रखना मुश्किल है, वहां पे अबाया और बुर्का पहना मुश्किल है दुनिया में ऐसे खित्ते। लेकिन उस खित्ते में भी अगर कोई अबाया पहनता है, अगर कोई इंसान दाढ़ी रखता है, अगर कोई इंसान सुन्नत को जिंदा करता, अल्लाह के नबी ने फरमाया एक दौर आएगा सुन्नत को जिंदा करना इतना मुश्किल होगा, इतना मुश्किल होगा जैसे अपने हाथ की हथेली में अंगारा रखना। सुर्ख अंगारा रख सकते हो आप? सुर्ख अंगारा, कोयला जला हुआ आप अपने हाथ में रख सकते हो? नहीं रख सकते, मुश्किल है। अल्लाह के नबी ने फरमाया एक दौर आएगा मेरी सुन्नत को जिंदा करना इतना मुश्किल होगा। वो दौर आज भी है, मेरे और आपके लिए मुश्किल नहीं है, लेकिन ऐसे भी खित्ते हैं वहां पे नमाज पढ़ना भी मुश्किल है। आप जाकर देखें, मस्जिद अक्सा में नमाज पढ़ना मुश्किल है कि नहीं? उस मस्जिद में जहां पे अल्लाह के नबी ने 2 मरतबा जमात पढ़ाई, जहां पे अल्लाह के नबी ने 2 मरतबा नबियों को नमाज पढ़ाया। किसको नमाज पढ़ाया? मेराज में जाते वक्त भी पढ़ाया, मेराज से वापस आते वक्त भी। इस्तिक़बाली नमाज, अलविदाई नमाज, किनको? नबियों को। उस मस्जिद में आज मुसलमानों के लिए नमाज पढ़ना मुश्किल है। लेकिन सलाम करो उन मुसलमानों को जिन्होंने आज भी हिम्मत नहीं आ रही, जिन्होंने आज भी हिम्मत नहीं आ रही है। वो आज भी वही कह रहे हैं जो बदर के अंदर, जो उहद के अंदर सहाबा ने यह कहा था, जब काफिरों ने डराया कि हम सहाबा को सफ़े हस्ती से मिटाएंगे, तो सहाबा की जबान से क्या अल्फाज निकले? हालांकि सहाबा 70 शहीद अभी तक दफन नहीं किया, 70 जख्मी, उनकी तीमारदारी नहीं हुई, इनकी पट्टी और इनका इलाज नहीं हुआ। सामने 70 शहीद हैं, सामने 70 जख्मी हैं, अल्लाह के नबी भी जख्मी है। काफिरों की धमकी आ गई कि हम दोबारा आकर
حملہ کرنے والے ہیں. صحابہ کی زبان سے کیا نکلا؟ پچھلے جمعے کو بتایا، قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل. کیا فرمایا؟ قالوا حسبنا اللہ، ہمارے لیے کون کافی ہے؟ ہمارے لیے اللہ کافی ہے، جو اللہ ہمارے لیے 1 سال پہلے بدر میں کافی ہوا. یہ تو احد کے میدان میں صحابہ نے کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل 2 ہجری میں. اس سے پہلے 1 سال پہلے احد کے میدان میں صحابہ نے اور اللہ کے نبی نے جب دعا کی، احد کے بدر کے میدان سے پہلے آپ گئے وہاں پہ جبل الملائکہ، آپ پورے حرم میں جائیں گے، یعنی مدینہ منورہ سے آپ بدر کے میدان میں جائیں گے، 2 گھنٹے کا سفر ہے. وہاں پہ مکمل پہاڑ آپ کو پتریلی پہاڑ ملیں گے، پتھر والے پہاڑ ملیں گے. لیکن جب بدر کا میدان قریب ہوگا وہاں پہ ایک پہاڑی ملے گی آپ کو، وہ ریتیلی پہاڑ ہے، اس کو کہتے ہیں جبل الملائکہ. یہ وہ پہاڑ ہے جہاں پہ صحابہ کی مدد کے لیے فرشتے اترے تھے. 1000 کا لشکر اللہ نے صحابہ کی مدد کے لیے بھیجا، پھر 3000 کا لشکر اللہ نے صحابہ کی مدد کے لیے بھیجا، پھر 5000 صحابہ فرشتوں کا لشکر اللہ تبارک و تعالی نے انہی صحابہ کے لیے بھیجا. اور اللہ آج بھی فرشتوں کی مدد کے لیے طاقت رکھتا ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں. ان ذالک علی اللہ یسیر. لیکن میرے اور آپ کے لیے امتحان ہے، میرے اور آپ کے لیے کیا ہے؟ امتحان ہے. میں اور آپ، ایک بندہ تقریر کر رہا تھا پارلیمنٹ میں، وہ کہہ رہا تھا، بات تو اس نے صحیح کی، کہا کہ اب اگر ابابیل آئے، ابابیل ان کو نہیں ماریں گے، ابابیل ہمیں ماریں گے. یہ بات اس نے صحیح کی ہے. کیوں؟ 1.5 ارب مسلمان ہے، وہ 313 اللہ نے فرشتوں کی مدد بھیجی. تو فرشتوں کی مدد کی ضرورت تھی نا، تعداد کم تھی 313. اب تو تعداد کم نہیں ہے، 1.5 ارب مسلمان ہے. اب اللہ فرشتہ کیوں بھیجے؟ اس وقت اللہ نے فرشتے بھیجے تھے، صحابہ کی تعداد ہی کم تھی، 313 صحابہ، اتنی تعداد تھی. 1.5 ارب مسلمان، 1.5 ارب، 1.5 لاکھ نہیں، 1.5 کروڑ نہیں، 1.5 ارب مسلمان، 57 ملک اس مسلمانوں کے، اس میں طاقت، فوج، سب کچھ ہے. اب بھی دعا کرے اللہ ابابیل بھیجو، اسرائیل کو تباہ کرنے کے لیے ابابیل بھیجو. اس نے کہا اب اگر اللہ ابابیل بھیجے گا ان کے لیے نہیں بھیجے گا، اللہ ہمارے لیے بھیجے گا. بات سمجھ میں آ گئی نہیں آ گئی؟ اب تو دعا نہیں، دعا بھی کرو ساتھ ساتھ دوا بھی. دوا سمجھتے ہو نا؟ دوا کا معنی اب تلوار لے کر میدان میں آؤ. اب آپ اپنے آپ کو تیار کرو، جب بھی اعلان ہو تو انشاءاللہ آپ تیار ہونا اس کے لیے. کیوں یاد رکھیں، یہ نماز ہمیں نہیں بچائے گی. کہ اللہ کے نبی نے فرمایا من مات لم یغزو ولم یحدث بنفس مات علی شعبۃ من النفاق. جو مر گیا اس حال میں، نہ اس نے جہاد کیا، نہ کبھی اس کے دل میں جہاد کا شوق پیدا ہوا، اگرچہ نمازی ہے، کچھ بھی ہے، جہاد بھی نہیں کیا، جہاد کا کبھی دل میں خیال بھی نہیں آیا، شوق بھی پیدا نہیں ہوا. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ منافق مرا، مسلمان نہیں مرا، اگرچہ 5 وقتہ نمازی، منافق ہو کر مر گیا، کبھی دل میں خیال بھی نہیں آیا جہاد کا. ارادہ کرو کہ اللہ موقع دے، انشاءاللہ ہم تیاری کریں گے انشاءاللہ، اور کفر کو سبق سے. ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی نے فرمایا جو اس حال میں مرا، نہ اس نے جہاد کیا، نہ جہاد کا خیال آیا اس کے دل کے اندر، کبھی جہاد کے بارے میں سوچا بھی نہیں، مرنے سے پہلے، قیامت کے آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو کسی مصیبت میں مبتلا کریں گے. اب اگر طوفان آئے، اللہ کا عذاب آئے، مریں گے تو ہم ایک دن ضرور، تو کیوں نہ ہم اس حالت میں مریں کہ جو کلمہ پڑھتے لا الہ الا اللہ اور کلمہ کی شہادت کی موت آ جائے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب ایسا بندہ اٹھے گا حشر کے میدان میں، کپڑا اس کے خون سے رنگ آلود ہوں گے، لیکن اس کے مشک و عنبر کی خوشبو چلک رہی ہوگی. ایسا جب حضرت حمزہ اٹھے گا اور 70 صحابی اس کے ساتھ اٹھیں گے، ان کے قمیص سے، ان کے لباس سے خون رنگالود ہوگا، لیکن اللہ کی قسم اس وقت ان سے مشک و عنبر کی خوشبو چلک رہی ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اور جتنے بھی مسلمان مظلوم ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے، اور اللہ ہمارے دل دماغ کے اندر جہاد کا شوق پیدا فرمائے. وآخر دعواہم الحمدللہ رب العالمین.